तौफीक अता फरमा। सातवां अमल जो इस दिनों में हमने करना है वो है कुर्बानी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं वलिकुल्लि उम्मतिन जअलना मनसका, हमने हर कौम पर कुर्बानी के दिन कुर्बानी की रस्म रखी है, कुर्बानी का तरीका राज किया था। लियज़्कुरुस्मल्लाहि अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनाम, ताकि वो लोग जो अल्लाह ने उनको जानवर दिए हुए हैं उन जानवरों को ज़िबा करके अल्लाह का ज़िक्र करें और अल्लाह का शुक्र अदा करें। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब को भी तौफीक दे कि हम भी कुर्बानियाँ करने वाले बन जाएं। कुर्बानी का सबसे अहम मसला ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अय्युहन्नास, सब लोगों को कहा, इन्ना अला कुल्ली अहली बैतिन फी कुल्ली आमिन उज़हिया, हर घर पर हर फैमिली पर साल के बाद एक कुर्बानी है। अगर घर में 5 बेटे हैं, 2 बेटियां, सारी जॉब होल्डर हैं, सब बिजनेस कर रहे हैं, सब कमा रहे हैं, तो भी सब पर कुर्बानी वाजिब नहीं है। कुर्बानी वालिद करेगा और पूरी फैमिली की तरफ से करेगा तो एक कुर्बानी काफ़ी है। और खुदारा जिनको अल्लाह ने रिज़्क दिया है वो गरीबों के हक पर डाका ना मारें। डाका कैसे मार रहे हैं? मंडी में 70 लाख का बैल बिक रहा है, क्या लगा है उसको? वो गोबर की जगह ते सोने दी मिलिटेंट सुटदा है, या उसकी गोश्त की जगह पर कस्तूरी निकलेगी? क्या है उसमें? 70 लाख रुपए उसका रेट लगा चुके हैं, तो अब खरीदार हो सकता है कुछ 40, 50, 60 लाख में तो वो खरीद ही लेगा। तो ये दौलत की नुमाइश मत करें, गरीबों के हकूक पर डाका मत डालें। आपने जो 50 लाख का एक बैल खरीदा है उसके बदले में 25 बैल 2-2 लाख के क्यों नहीं खरीदते? आप 25 बैल खरीदें, गोश्त बनाएं और गरीबों की बस्तियों में ले जाएं, बांट के आ जाएं, अल्लाह आपसे राजी हो जाएगा। तो ये जो दौलत की नुमाइश है कि मैंने तो इतने करोड़ की कुर्बानी इस साल कर दी है, तो अगर अल्लाह ने कबूल ही ना की तो क्या होगा? तो वो नेकी फुदाला बिन उबैद रहमहुल्लाह कहा करते थे कि अगर अल्लाह मेरी नेकियों में से एक जर्रे बराबर नेकी कबूल कर ले तो मुझे दुनिया जहान की दौलत से वो नेकी ज़्यादा महबूब और अजीज़ है। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं इन्नमा यतक़ब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तक़ीन, अल्लाह हर बंदे की कुर्बानी कबूल नहीं करता। अल्लाह कुर्बानी भी मुत्तकी परहेजगार लोगों की करता है। इसलिए नुमाइश से बचें, रियाकारी से बचें, कुर्बानी करें अल्लाह की रज़ा समझकर और अल्लाह के नबी का हुक्म समझकर। हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक बकरा ज़िबा करते थे अपनी तरफ से और अपनी पूरी फैमिली की तरफ से। फयाकुलून व युतइमून, खुद भी खाते थे, अजीज़ो कारब को भी खिलाते थे, हमसायों को भी खिलाते थे। और हज़रत अबू सरीहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं मुझे पता है कि सुन्नत नबवी क्या है। सुन्नत ये थी कि पूरी फैमिली की तरफ से एक बकरा हम ज़िबा करते थे। वल आन युबक्किलुना जीरानुना, अब तो हमारे हमसाए भी हमें बखील होने का ताना मारते हैं। मसलो मर गई को कुर्बानी की थी ने। अब हमसायों के तानों से बचने के लिए अगर आप कुर्बानी करेंगे तो फिर वो रियाकारी में आ जाएगा और वो कुर्बानी कबूल होने वाली ही नहीं है। अगर आपने सिर्फ बच्चों की जिद में आया जी बच्चे जिद कर दे इस साल 3 बकरे लेने ने, बच्चों की जिद पूरी करने के लिए आपने 2 इजाफी बकरे खरीदे, आपने रिश्तेदारों को साड़ने के लिए जलाने के लिए लग पता जाएगा इन्होंने कुर्बानियां वे कर लिया फिर कि नहीं। तो रिश्तेदारों को जलाने के लिए अगर 10 बकरे ज़िबा कर दिए तो वो अल्लाह अर्श वाला क्या कहता है अना अगना शुरका यानी शिरक, मैं किसी की पार्टनरशिप कबूल नहीं करता, मैं बेपरवाह ज़ात हूँ। तुमने मेरे रज़ा के साथ किसी और को भी पार्टनर बनाया है, तरक्तहु व शिरकहु, मैं तुम्हारे पार्टनर को भी और तुम्हारी कुर्बानी को भी तुम्हारे मुंह पर मारता हूँ, जाओ ले जाओ। इसलिए अल्लाह की रज़ा के लिए कुर्बानी करें और रियाकारी से बचें, दिखावे से बचें, वाह वाह से बचें
اور سیلفیوں سے بچیں اور اس کی تصویریں اتار اتار کر نیٹ پر چڑھانے سے بچیں کہ لو جی میں نے اتنے کروڑ کی قربانی لے لی ہے جی، ایس دفعہ چاس آئے گی جی قربانی کی۔ عبادت ہے، عبادت کو عبادت سمجھ کر کریں۔ اور پھر دادا جی کے نام جو فوت ہو گئے ان کی قربانی، ابو جی کی قربانی، خالہ کی قربانی، ماموں کی قربانی، نبی علیہ السلام کی قربانی، آدم علیہ السلام کی قربانی، خدا را ان ریاکاریوں سے بچ جاؤ۔ آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم 10 سال مدینہ منورہ میں زندگی گزار کر گئے ہیں، کتنی قربانیاں کرتے تھے؟ ایک قربانی۔ کتنے گھر تھے؟ 9 گھر تھے آپ کے ذاتی، 9 بیویاں، اور ایک قربانی پوری 9 بیویوں کی طرف سے کیا کرتے تھے، اور کبھی بھی 2 3 4 قربانیاں نہیں کی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سید الشہداء چچا حمزہ آپ کی زندگی میں شہید ہوئے، آپ کی 3 بیٹیاں، آپ کے 3 لختے جگر، آپ کی 2 بیویاں جن میں سیدہ خدیجہ الکبریٰ بھی ہیں، جنہوں نے اپنی جان، اپنی مال، اپنی ہر چیز فدا کر دی تھی، لیکن آپ نے زندگی میں کبھی ان سب کی طرف سے قربانیاں نہیں کی۔ تو آپ کا دادا، آپ کا ابو، آپ کی اماں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان پیاروں سے زیادہ پیارے ہیں۔ تو خدا رہا قربانی کو قربانی رہنے دیں، ڈرامے نہ کریں۔ ابھی مجھے پتا ہے کہ جنازے کے ٹائم پر اعلان کرایا جاتا ہے کہ میت کے بیٹے موجود ہیں، جس نے قرضہ لینا دینا ہو وہ رابطہ کر لے۔ اندروں آواز کی آمدی ہے، جنہ دینے ہون وہ آ جائے، جنہ لینے ہون بھول جاؤ۔ ایسے لوگوں کو بھی میں جانتا ہوں۔ جنازے کے بعد بیٹوں سے کہا جی آپ کے ابو نے اتنا قرضہ لیا گیا، جنہیں لیا تھی وہ کو لے لو جا کے، لیکن ابو کے نام کی قربانی تو ہم کریں گے۔ والد کا قرضہ ادا نہیں کریں گے، قربانی اس کی کریں گے ہر سال۔ ایسی اولاد کو بھی میں جانتا ہوں، ان کو کہا گیا کہ آپ کے والد رمضان میں روزے نہیں رکھ سکے تو ان کی طرف سے روزے رکھیں۔ بیٹے ہیں، بیٹیاں ہیں، 1 2 2 بھی رکھو گے تو آپ کے والد کے روزے پورے ہو جائیں گے۔ سب نے معذرت کی جی ہم روزہ نہیں رکھ سکتے۔ ابو کے نام کی قربانی تو ہم کرتے ہیں جی، ہر سال اونٹ کرتے ہیں ابو کے نام کا۔ ابو کے روزے چھوٹے ہوئے نہیں رکھیں گے، قرضہ ادا نہیں کریں گے، لیکن قربانیاں ابو، دادا، پردادا جن کے نام بھی نہیں آتے ان کی بھی قربانیاں کریں گے۔ تو یہ ڈرامے بازیاں، ریاکاریاں وہ مالک ساری دیکھ رہا ہے، اس لیے ان ریاکاریوں سے بچ جائیں اور قربانی کو قربانی ہی رہنے دیں۔ قربانی سے پہلے نماز فرض ہے، کس پر؟ ہر عاقل بالغ مسلمان پر، کسی کو چھوٹ نہیں، مرنے تک چھوٹ نہیں، بڑھاپے میں بھی چھوٹ نہیں، جنگ لگی ہو نہیں چھوٹ، بیماری ہو نہیں چھوٹ۔ اور قربانی صرف اس پر ہے جس کے پاس گنجائش ہے۔ اور اس کے بعد بھی حضرت ابوبکر صدیق اور عمر فاروق رضی اللہ عنہما کسی سال قربانی جان بوجھ کر نہیں کرتے تھے، یہ سمجھانے کے لیے کہ لوگوں اس کو فرض عین نہ سمجھ لینا۔ اب ہم نے فرض عین سے بھی اوپر کا درجہ دے دیا ہے۔ جو سارا سال نماز نہیں پڑھتے، جنہوں نے مسجد کا منہ بھی نہیں دیکھا، محلے میں سب سے پہلے بکرے لا کر وہ باندھتا ہے۔ تو قربانی اتنا بڑا عمل نہیں ہے جتنی نماز ہے۔ نماز فرض عین ہے اور قربانی صرف صاحب استطاعت پر فرض ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔